अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, काशिफ अब्बासी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। नाज़रीन, आज इस्लामाबाद से हम आज आपके लिए बड़ी खबर लाए हैं, जिसमें आला अदलिया के जो जजेज़ हैं और बाकी जो मतहद अदलिया हैं उसके जो जजेज़ हैं, जो मुनसिफ हैं इस मुल्क के, उनको किस तरीके से कोटे से ज़ायद प्लाट अलाट किए गए, किसने अलाट किए, और जो इस्लामाबाद के जो ऑफिसर्स हैं, जो ICT के जो अफसर हैं, जिनका कोटा उनको नहीं मिल सका, वो कैसे बोल पड़े, अब क्या डेवलपमेंट है, ये कैसे सारा माजरा हुआ। और इसके अलावा हम आपको बताएंगे कि CDA के एक मेंबर हैं, उन्होंने मेरे व्लॉग के ऊपर अपनी वजाहत पेश की, वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, आपने अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब करें, ताकि इस्लामाबाद से रिलेटेड बर वक्त और मुसद्दक़ा खबरें वो आपकी खिदमत में पेश होती रहें, टाइमली आप तक पहुँचती रहें। नाज़रीन, पहले हम बात करते हैं जो बड़ी खबर है। यहाँ पे एक अथॉरिटी है, फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ हाउसिंग अथॉरिटी, जो अक्सर पहले बहुत ख़बरों में रही, क्योंकि बड़ी तादाद में मेंबर्स हैं इसके, जो गवर्नमेंट के जो एम्प्लॉइज़ होते हैं वो हमेशा यही रूना रोते रहे कि जी हमें जो कमिटमेंट थी हमारे साथ वो मुकम्मल नहीं हुई, प्रोजेक्ट फंसे हुए हैं। जैसे लोगों की इन्वेस्टमेंट थी, जो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ जो थे या प्राइवेट सेक्टर से थे, जो हाउसिंग के जो प्रोजेक्ट्स थे इनके, जिस तरह कश्मीर अपार्टमेंट्स हो गया, अफरो एक बड़ा प्रोजेक्ट था, बराको एक हाउसिंग स्कीम है, फिर बराको के बाद दूसरी जो स्काई गार्डन हाउसिंग स्कीम है, वो, और बेशुमार इस तरह की स्कीमों में पिछले बहुत सालों में ये चीज़ें सामने आती रही कि मेम्बरान को जो है वो प्लाट बर वक्त नहीं मिल रहे। लेकिन एक बड़ी खबर मेरे सामने आई, तो मैंने कहा आपसे ज़रूर शेयर करूँ। दो बड़े ज़बरदस्त सेक्टर जो है, अथॉरिटी जो है, ये सेक्टर भी पहले फंस गए थे, लेकिन उसकी रीज़न ये थी कि लिटिगेशन हो गई थी, चीज़ें उसकी वजह से इल्तवा का शिकार हुई। बड़ी तेज़ी के साथ उनकी डेवलपमेंट जारी है। F14 और 15 सेक्टर्स हैं बड़े ज़बरदस्त किस्म के। वहाँ पर जो जजेस का जो कोटा था प्लाट्स का, वो नाजरीन था, जी हम एविडेंस बेस्ड आपसे बात कर रहे हैं विद डॉक्यूमेंट्स, वो था इनका 16 प्लाट जो है कैटेगरी 1 के, मुख्तलिफ होते हैं, मुख्तलिफ कैटेगरी 1 सबसे बड़ा प्लाट होता है, वो 16 की एलोकेशन थी प्रोफेशनल जजेस की, और उसमें लेकिन FGEHA ने 40 प्लाट उनको अलाट कर दिए। ये अलाटमेंट जो है, उनके कोटे से 24 प्लाट जो है वो ज़ायद अलाट किए गए। और लेकिन यहीं पे जो इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी जो एडमिनिस्ट्रेशन है, इस्लामाबाद का जो एक बड़ा एक जो अफसान है यहाँ ICT के, उनका जो कोटा था, उनकी एलोकेशन जो बनती थी वो 16 प्लाट बनते थे, लेकिन उनको एक प्लाट अलाट हुआ, मतलब कि उनके -15 प्लाट उनको नहीं मिले। अच्छा, वो प्लाट किधर गए, वो एडजस्ट करके यहाँ शायद जजेस को वो दे दिए गए। उसके अलावा लॉ ऑफिसर जो थे, उनके प्लाट बनते थे 7, उनके साथ के साथ उनको अलाट हुए। इस्लामाबाद बार एसोसिएशन के प्लाट थे 10, और इस FGEHA के डॉक्यूमेंट्स के हिसाब से उनको प्लाट नहीं मिले। इसी तरीके से जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के जो एम्प्लॉइज़ के जो कोटा था, वो 5 प्लाट थे, वो भी नहीं मिले। वो कैटेगरी, ये मैं कैटेगरी 1 की बात कर रहा हूँ नाज़रीन, ये आपने ज़रूर ज़हन में रखना है। मुख्तलिफ कैटेगरीज होती है, तो हम जो सबसे बड़ा प्लाट है उसकी, लेकिन जजेस साहिबान को वो 24 प्लाट जो कोटे से ज़्यादा मिले। अब इसमें ये हुआ कि ये जो अलाटमेंट थी ये माजी में हुई, जब ये सेक्टर शायद जब शुरू में जब अलाटमेंट हो रही थी 2000 में भी 16 था या 17 था, तो उस वक्त तो कर दी गई अलाटमेंट, लेकिन ICT के जो लोग हैं उनको नहीं अलाटमेंट हुई। बाकी जिस तरीके से हमने आपको बताया शेयर की, इनकी नहीं अलाटमेंट हुई। तो FGHA का जो डॉक्यूमेंट कहता है कि जी उस वक्त जो इसकी जो ICT की जो अफसरान की जो रिकमेंडेशन थी, सिर्फ एक अफसर की रिकमेंडेशन आई थी, तो इस वजह से बाकियों को नहीं हुए। बहरहाल ये कोई बड़ी सॉलिड जस्टिफिकेशन लगती नहीं है। और इसी तरीके से रिकमेंडेशन का वो कह रहे हैं, और साथ ही कह रहे हैं कि एप्लीकेशनें 22 आई थी ICT की, लेकिन रिकमेंडेशन एक आई थी। तो ये पता नहीं क्या ये कोई टेक्निकल वजह होगी। लेकिन बहरहाल अब ये जो मामला है, क्योंकि अब वो सेक्टर्स जो हैं वो बड़ी तेज़ी के साथ डेवलप हो रहे हैं, पिछले साल से तेज़ी से वहाँ पे काम हो रहा है, उसके सारे मसले सेक्टर के जब वो ख़त्म हो गए, तो अब जो है ICT के जो लोग हैं उन्होंने कहा भाई हमारा कोटा किधर है, हमारे लोगों के प्लाट किधर हैं। तो वहाँ पे ये बड़ा मसला आजकल सामने आ रहा है, और ये बड़ी आपको एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ कि ICT के अफसरान ने कहा जी कि हमारा जो कोटा है उसके मुताबिक हमें कोई फेवर ना करें, जो हमारे प्लाट बनते हैं वो दें। तो वो दें कैसे, उन्होंने वो पहले किसी और को दे दिए। तो अब नाजरीन ये जो इशू है, मेरे जो ज़राए हैं और जो डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है, ये बताता है कि FGHA जो है अब वो जा रहा है जनाब कि इस जो कोटा है, इस कोटे की रीएडजस्टमेंट की जाए, ताकि जो जजेस को जो फालतू प्लाट दिए हुए हैं वो किसी तरीके से अब उसको किसी दायरे में लाया जाए, और किसी और मतलब जो भी प्रोफेशनल बॉडीज़ के जो यहाँ पे होते हैं प्लाट या मुख्तलिफ जो कोटे हैं, उन कोटे को रीएडजस्ट करके
تاکہ یہ چیزیں ICT کو بھی مل جائیں اور باقی جو یہ معاملات کو سیٹل ہو، اس کی طرف کو جا رہا ہے. تو یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ تھی. تو میں نے کہا یہ آپ سے ضرور شیئر کروں کہ یہاں پر ججز کو کوٹے سے زائد جو ہے وہ 24 پلاٹ ICT نے FGHA نے الاٹ کیے 2016-17 میں. اور اب جا کے وہ جو جن کے تھے وہ بھی سامنے آ گئے، انہوں نے کہا جی ہمیں دیں، ہمارا کوٹا بنتا ہے. تو وہ اب جو اس کو ری ایڈجسٹ کرنے کی بات چیت ہو رہی ہے. ایک تو یہ بات. دوسری بات ناظرین، انہی کی جو دوسری اسکیم ہے اسکائی گارڈن، یہ براکو کے پاس ایک براکو کی ایک ان کی اپنی اسکیم ہے جو 2009 سے ہے، وہ آج تک پھنسی ہوئی ہے. کوئی آدھا کام ہوا اور آدھا پتہ نہیں وہ کب ہوگا. تو آگے اس کے ساتھ ایک اور جو اسکیم ہے وہ ان کا جوائنٹ وینچر تھا ایک پرائیویٹ ڈیولپر کے ساتھ. تو اس میں یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ اس میں جو پلاٹ الاٹ ہوئے، میں آپ کو بلکہ پڑھ کے سنا دوں گا تاکہ آپ کے لیے آسانی رہے اور آپ کو یہ کلیئر ہو کہ یہ مسئلہ کیا ہے. تو انہوں نے کہا جی کہ وہاں پہ جو پلاٹ ہیں وہ کوئی 100 مطلب 1000 کے قریب جو پلاٹ ہیں وہ الاٹ ہی نہیں ہو سکے کیونکہ وہ بچ گئے مختلف کوٹاز کے. تو ان کو ری ایڈجسٹ کر کے پھر انہوں نے کہا جو گورنمنٹ امپلائیز جو ہیں ان کو وہ دیے جائیں گے. تو وہاں پہ 1000 کے قریب جو پلاٹ ہیں ان کی ری ایڈجسٹمنٹ کی جائے گی. اور یہاں پر جو ہے جو سیکٹر F14-15 کا جو ہے وہ میں وہاں پر ہوں گے جی. اسکائی گارڈن میں 1085 پلاٹ available in different categories in quota of sky garden shall be adjusted swapped to the other quotas on. انہوں نے کہا جی تناسب کی بیس پہ کیا جائے گا. دوسرا جو ہے وہ ہے جناب کہ F14 اور 15 میں ایک کنال کے جو پلاٹ ہیں کیٹیگری 1 کی، یہ 25 پلاٹوں کی وہ کی جائے گی، ان کی ایڈجسٹمنٹ کی جائے گی. تو یہ بڑی زبردست گرما گرم خبر تھی. تو ہم نے کہا آپ سے شیئر کریں کہ یہاں اسلام آباد میں FGHA کیا کر رہا ہے اور کیا ہونے جا رہا ہے. اور جو افسران تھے ICT کے لیے انہوں نے بھی اپروچ کیا. 22 ریکمنڈیشن ICT کی طرف سے گئی ہوئی ہیں، ICT افسران کی طرف سے کہ ہمارے 22 لوگوں کو پلاٹ دیں. حالانکہ ان کا جو اوریجنل کوٹا تھا وہ 16 تھا انیشلی جو تھا. اچھا، اس میں FGHA یہ کہتا ہے کہ ہوا یہ کہ اس کوٹے کے علاوہ بھی اس کہ اوریجنلی جو اس کا جو LOP تھا F14-15 کا، اس میں تقریباً کوئی شاید 7201 پلاٹ تھے. لیکن انہوں نے کہا کہ جب اس کو کیا اس کا جو لے آؤٹ جب دوبارہ جو 2021 میں، یہ 2016 میں جو LOP تھا اس کے مطابق جو میں نے آپ کو بتا دی 7201 پلاٹ تھے. لیکن جب اس کو ریوائز کیا گیا تو ریوائز ہوا جی 2021 میں، اس وقت اس کے پلاٹ رہ گئے 6800، مطلب کچھ پلاٹ ڈیلیٹ وغیرہ ہو گئے. تو اس کی پھر وہ ری ایڈجسٹمنٹ بھی کریں گے کہ کس طریقے سے اس کو سیٹل کیا جائے. لیکن یہاں پہ کوٹے کا مسئلہ تھا وہ میں نے آپ کو بتا دیا. ایک تو ناظرین یہ خبر تھی بڑی دلچسپ قسم کی، میں نے کہا آپ سے شیئر کروں. دوسری یہ خبر ہے کہ CDA کے ایک ممبر ہے، ممبر اسٹیٹ محمد زمان بٹو جو ہے. تو میں نے پچھلے ویلاگ میں جب بتایا تھا کہ جی ایک افسر کو جو ہے آف لوڈ کیا گیا اور ان کے خلاف انکوائری اور وہ ان کی کوئی ایسٹس جو تھے وہ میں نے آپ بتائے تھے ذرائع کے ساتھ. تو وہ تو خبر ٹھیک تھی کہ افسر آف لوڈ بھی ہوئے اور ان کے خلاف ساری چیزیں تھیں. تو میں نے وہاں پہ کہا تھا کہ یہ زمان بٹو صاحب جو ممبر اسٹیٹ ہے یہ لاہور سے آئے ہیں. تو لاہور میں انہوں نے بڑا اچھا کام کیا اور وہاں پہ جب یہ تھے تو انہوں نے بڑی ٹکر لی. جب یہ شاید شوگر کین کمشنر تھے تو چینی کے ایشو کے اوپر انہوں نے سٹینڈ لیا تو یہ ان کو قیمت بھی چکانی پڑی اور یہ سسپینڈ ہو گئے. اب جو وہ بٹو صاحب کے جو قریبی ذرائع ہیں انہوں نے مجھ سے آج رابطہ کیا. انہوں نے کہا اصل میں جو آپ کی باقی خبر تو ٹھیک ہے لیکن جو آپ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ وہ سسپینڈ ہوئے تھے تو وہ پورے اپنے کیریئر میں سسپینڈ نہیں ہوئے. یہ ان کے جو قریبی ذرائع ہیں انہوں نے مجھ سے رابطہ کر کے کہا کہ آپ نے کہہ دیا کہ وہ سسپینڈ ہوئے تھے. وہ سسپینڈ نہیں ہوئے تھے بلکہ وہاں سے وہ ٹرانسفر ہو گئے تھے. تو حالانکہ میں نے جو بات کی تھی میں نے کہا تھا کہ یہ یہاں پہ بھی لڑ رہے ہیں لوگوں کے ساتھ، مطلب یہ جو مافیا یا اس طرح کے جو ایشوز ہیں کافی یہاں پہ انہوں نے انکوائریاں شروع کی، کافی انہوں نے یہاں پہ جو چیزیں جو ہے وہ روکی پکڑی. تو میں نے تو ان کی تعریف کی تھی کہ انہوں نے لاہور میں بھی ایسا کیا، لیکن انہوں نے کہا جی کہ نہیں میں سسپینڈ کبھی اپنے کیریئر میں نہیں ہوا. ان کو جو قریبی ذرائع بتاتے میں وہاں سے اس شوگر والے جو ایشو کے اوپر، اس کنٹروورسی کے اوپر میں وہاں سے پھر جب انہوں نے سٹینڈ لیا تھا انہوں نے کہا تھا کہ چینی کی قیمت جو ہے وہ زیادہ لی جا رہی ہے جبکہ عوام کے ساتھ ظلم ہے. تو اس کے بعد ان کو وہاں سے ٹرانسفر کر دیا گیا تھا. تو انہوں نے کہا جی وضاحت ہماری آپ کے ویلاگ میں ضرور آنی چاہیے کیونکہ آپ کو لوگ سیریس لیتے ہیں، آپ کو لوگ دیکھتے ہیں. تو آپ نے کہہ دیا کہ میں سسپینڈ ہوا اور ان کے ذرائع جو کہتے ہیں کہ وہ اپنے پورے کیریئر میں کبھی سسپینڈ نہیں ہوا، ٹرانسفر ضرور ہوئے. تو میں نے کہا یہ وضاحت بھی کر دوں. اب تک کے لیے اتنا ہی. کاشف باسی کو اجازت دیجیے. تھینک یو ویری مچ.